अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब। उम्मीद है सब खैर आफियत से होंगे। आज मैं आपको सैर करवाऊंगा एक ऐसे मुल्क की जहां हवाओं को भी बेचा जाता है। एक ऐसा मुल्क जो पाकिस्तान से 2 साल बाद आज़ाद हुआ मगर है दुनिया का तरक्की याफ्ता मुल्क। एक ऐसा मुल्क जो कि अपने आप में ही सबसे अलग है। एक ऐसा मुल्क जिसका बना हुआ माल दुनिया के हर कोने में बआसानी मिल जाएगा। एक ऐसा मुल्क जो कि आबादी के लिहाज से दुनिया भर में दूसरे नंबर पर आता है। तो दोस्तों, ये खूबसूरत तरीन मुल्क है चाइना। इसका ऑफिशियल नाम पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना है और ये आबादी के लिहाज से दुनिया भर में दूसरे नंबर पर आता है और इसकी कुल आबादी 144 करोड़ है और यहाँ की 60% आबादी शहरों में रहती है जबकि 40% गाँव में ही रहना पसंद करती है। और अगर हम इसके रकबे की बात करें तो इसका कुल रकबा 96 लाख है और ये रकबे के लिहाज से दुनिया भर में तीसरे नंबर पर आता है। चाइना 5 टाइम जोन्स के मसावी फैला हुआ है और ज़मीन के लिहाज से 14 मुल्क की सरहदों पर फैला हुआ है जो रूस के साथ दुनिया के किसी भी मुल्क में सबसे लंबी सरहद है। इसका कैपिटल सिटी बीजिंग है और ये चाइना का सबसे ज़्यादा आबादी वाला शहर है और सबसे बड़ा माशी शहर शंघाई है। दोस्तों, अगर हम चीन की तारीख पर नज़र डालें तो चीन दुनिया की कदीम तरीन तहजीबों में से एक है जो कि अब एक कामयाब रियासत के रूप में मौजूद है। इसकी सकाफत 6000 साल पुरानी है। जंग अजीम दोम के बाद होने वाली चीन की खाना जंगी के इख्तिताम पर चीन को 2 मुल्कों में तकसीम कर दिया गया। एक का नाम अवामी जमहूरिया चीन और दूसरी का नाम जमहूरिया चीन रखा गया जिसे अमूमी तौर पर ताइवान कहा जाता है। अवामी जमहूरिया चीन के मातहत मरकजी सरजमीन चीन, हांगकांग और मकाओ हैं। चीन की तहजीब दुनिया की उन चंद तहजीबों में से एक है जो बैरूनी मुदाखलत से तकरीबन महफूज रही और उसी वक्त से उसकी ज़बान तहरीरी शक्ल में मौजूद है। चीन की कामयाबी की तारीफ पूरी 6000 साल कब तक पहुंचती है। सदियों तक चीन दुनिया की सबसे ज्यादा तरक्की याफ्ता कौम और मशरकी एशिया का तहजीबी मरकज रहा जिसके असरात आज तक नुमायां हैं। इसी तरह चीन की सरजमीन पर बहुत सारी नई इजादात हुई जिनमें 4 मशहूर चीज़ें यानी कागज़, कुतुबनुमा, बारूद और प्रिंटिंग शामिल है। अवामी जमहूरिया चीन 1 अक्टूबर 1949 वाले दिन आज़ाद हुआ था यानी पाकिस्तान से 2 साल बाद आज़ाद हुआ और चीन ने अपनी आज़ादी के बाद जिस तेज़ी और कमाल से तरक्की की है वो अपनी मिसाल आप है। और चाइना ने पिछले 15 सालों से मुसलसल तरक्की की है और आज ये दुनिया का सबसे बड़ा एक्सपोर्टर मुल्क बन चुका है। और अगर तरक्की की यही रफ्तार जारी रही तो अगले कुछ सालों तक ये मुल्क जल्द सुपर पावर अमेरिका को पीछे छोड़कर खुद सुपर पावर बन जाएगा। और माशी लिहाज से ये मुल्क पहले ही अमेरिका को शिकस्त दे चुका है। चाइना अपनी सस्ती चीज़ों की बदौलत मशहूर नहीं हुआ। ऐसी कई बातें हैं जिन्हें आम लोग नहीं जानते, लेकिन अगर हम गौर करें तो छोटी सी छोटी कोई भी बात हो तो चाइना का इतना बड़ा नाम बनने के पीछे सच साबित होती है। चाइना के बारे में कुछ लोग तो यहाँ तक कह देते हैं कि ये लोग मेज़ और कुर्सी को छोड़कर 4 टांगों वाली हर चीज़ खा जाते हैं। और चीन में कॉकरोच, मगरमच्छ, कुत्ते, बिल्लियाँ और तकरीबन सभी हराम चीज़ें खाई जाती हैं। और हर साल चीन में लोग डॉग फेस्टिवल मनाते हैं मगर इन चीज़ों को सभी चाइनीज़ भी नहीं खाते बल्कि चीनी कौम का सिर्फ एक मखसूस टोला ही इन चीज़ों को खाता है और बकिया चीनी लोग हमारी तरह ही चिकन और सब्जियां वगैरह खाते रहते हैं। दोस्तों, एक तारीख हकीकत बताता चलूं, चीन के लोग दुनिया में सबसे ज्यादा डिप्रेशन का शिकार होते हैं और इसी डिप्रेशन की वजह से खुदकुशियां कर जाते हैं। और चीन में 1 लाख अफराद में से 10 अफराद खुदकुशियां कर जाते हैं। और अगर हम चीन की तमाम आबादी की एवरेज निकालें तो हर साल चीन में 1,40,000 अफराद खुदकुशियां कर जाते हैं और सबसे ज्यादा खुदकुशियां भी औरतें ही करती हैं। चाइना की बनी हुई चीजों के बारे में एक मशहूर कहावत ये भी है कि चले तो चांद तक, ना चले तो शाम तक। इस वक्त न सिर्फ चाइना दुनिया में अच्छी और मियारी चीजें बनाने में मशहूर हो रहा है तो वहीं ये 2 नंबर चीजें बनाने में भी मशहूर है। दोस्तों, अगर हम चाइना की मईशत की बात करें तो इसका कुल GDP 2023 के अंदाजे के मुताबिक 33 ट्रिलियन $US है और ये GDP के हवाले से दुनिया भर में पहले नंबर पर आता है। और इसका GDP पर कैपिटा 23.39 $US है और इस हवाले से इसका 72वां नंबर आता है। इसकी करेंसी को चाइनीज युआन कहा जाता है और इनका 1 युआन पाकिस्तानी 39 रुपए के बराबर जबकि इंडियन 11 रुपए के बराबर है। चाइना में तामीराती काम में मुसलसल इजाफा हो रहा है और तामीराती काम के हवाले से भी इसका पहला नंबर आता है। इसका वाज़ेह सबूत ये है कि अमेरिका ने पिछले 100 सालों में जितना सीमेंट इस्तेमाल किया है तो वहीं चाइना ने ये सीमेंट सिर्फ 3 साल में इस्तेमाल किया है। दोस्तों, अब हम चलते हैं चाइना के मजीद दिलचस्प हक़ाइक़ की तरफ, मगर जानने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे इस YouTube चैनल दी एनजेड वर्ल्ड को लाजमी सब्सक्राइब कर दें और साथ ही दिए बेल आइकन को भी दबा दें
تاکہ ہماری ہر آنے والی معلوماتی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ دوستو، چین میں بہت سارے لوگ اپنے بچوں کے نام اولمپک جیسے بڑے کھیلوں کے نام پر رکھتے ہیں، اور چین میں شادی شدہ لوگوں کو بچے پیدا کرنے کے لیے فیملی پلاننگ کا سرٹیفکیٹ لازمی لینا پڑتا ہے۔ ہم میں سے اکثر لوگ شام کے وقت ٹی وی پر مختلف چینل دیکھ رہے ہوتے ہیں، مگر چائنا میں شام کے 7 بجے تقریباً تمام چینی ایک ہی ٹی وی چینل دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ چین کے کچھ لوگ انڈوں کو پیشاب میں ابال کر کھاتے ہیں۔ 10 سال سے کم عمر کے بچوں کے پیشاب میں سارا دن انڈے کو ابالا جاتا ہے۔ ویسے تو چائنا کا سب سے بڑا مذہب بدھزم ہے، مگر پچھلے کچھ سالوں میں اسلام تیزی سے وہاں پھیل رہا ہے اور عیسائیت کی طرف بھی رجحان پیدا ہو رہا ہے۔ چائنا میں سرکاری اور پرائیویٹ اداروں میں چھٹیاں ایک ہی وقت میں ہوتی ہیں اور 40 دن چھٹیاں ہوتی ہیں، اور ان چھٹیوں میں تقریباً سبھی چینی لوگ سفر کر رہے ہوتے ہیں۔ چائنا میں ٹریفک جام میں پھنسے افراد کے لیے بڑی اچھی سہولت موجود ہے۔ ٹریفک جام میں پھنسنے پر آپ ایک کال کریں تو 2 لڑکے آ جائیں گے۔ ایک لڑکا آپ کی جگہ گاڑی میں بیٹھے گا اور دوسرا لڑکا آپ کو وہاں سے نکال کر بائک پر گھر چھوڑ آئے گا۔ قدیم چین میں سپاہیوں کے لباس بعض اوقات کاغذ کے بنے ہوتے تھے۔ لفظ چین شاہی سلسلے سے لیا گیا ہے۔ اس سلسلے کے پہلے بادشاہ کا نام شی ہوانگ تھا، جو کہ 210 سے 260 قبل مسیح تک بادشاہ رہا تھا۔ تاریخ میں چین کے دارالحکومت کا نام مسلسل بدلتا رہا۔ اس کا نام ڈاڈو، یانجنگ، بیپنگ، پیکنگ یا بیجنگ رہا۔ چین اور امریکہ کا رقبہ تقریباً برابر ہے، مگر چائنا کی آبادی امریکہ کی آبادی سے 4 گنا زیادہ ہے۔ 2003 میں چائنا کسی انسان کو خلا میں بھیجنے والا تیسرا بڑا ملک بنا تھا۔ بہت سے تاریخ دانوں کا خیال ہے کہ فٹ بال کا آغاز 1000 قبل مسیح میں چائنا سے ہی ہوا تھا۔ عوامی جمہوریہ چین 1949 میں آزاد ہوا تھا، اور اب چین عالمی معیشت پر تیزی سے چھایا جا رہا ہے۔ عالمی کساد بازاری میں ہر ملک بحران کا شکار ہے، لیکن چین اور برازیل واحد ممالک ہیں جن کی ترقی پر عالمی کساد بازاری کا فرق نہیں پڑا۔ موزے تونگ جدید چین کا بانی شمار کیا جاتا ہے، اور چین کو ترقی دینے میں اس کا بہت بڑا ہاتھ ہے۔ چین کے لوگ افیون اور ہیروئن کے نشے میں مبتلا تھے، لیکن موزے تونگ نے اپنی قوم سے یہ لت چھڑوا کر اسے دنیا کی ایک محنتی قوم بنا دیا۔ چین کی کمیونسٹ پارٹی نے بیجنگ میں ایک ادارہ قائم کر رکھا ہے، جہاں پارٹی کے اراکین کو متعلقہ شعبے میں وزیر، مشیر بنانے اور چین کے لیے نئی قیادت تیار کرنے کی تربیت دی جاتی ہے۔ تربیت مکمل ہونے کے بعد ان کو سرٹیفکیٹ دیا جاتا ہے۔ جس کے پاس سرٹیفکیٹ نہیں ہوگا اسے وزیر یا مشیر نہیں بنایا جائے گا۔ یہاں تک کہ چین کے آنے والے صدر کو 5 سال پہلے ہی صدر بننے کی تربیت دی جاتی ہے۔ چین کے تمام لوگ بشمول افسران، مزدور سب مل کر ایک ہی جیسا کھانا کھاتے ہیں، اور اس کے علاوہ وہ کسی بھی ملک میں جاتے ہیں تو وہ اپنے ساتھ چینی مصنوعات بھی لے آتے ہیں، تاکہ دنیا کو چین کی مصنوعات سے متعارف کرایا جا سکے۔ چین میں چوری کی سزا موت ہے۔ چور کو سر پر گولی ماری جاتی ہے، اور گولی کا معاوضہ اس کے ورثاء سے لیا جاتا ہے۔ اگر ورثاء گولی کا معاوضہ نہیں دیں گے تو وہ لاش بھی نہیں لے جا سکیں گے۔ چینی لوگوں کا قول ہے کہ اگر آپ 1 سال کی منصوبہ بندی کرنا چاہتے ہیں تو مکئی لگاؤ، اگر 10 سال کی منصوبہ بندی کرنا چاہتے ہو تو درخت لگاؤ، اور اگر تم صدیوں کی منصوبہ بندی کرنا چاہتے ہو تو لوگوں کو تربیت دو اور تعلیم دو۔ اور چینی حکومت نے صدیوں کی منصوبہ بندی کی ہوئی ہے، اسی وجہ سے تو چین دنیا میں سب سے آگے ہے، اور آج اس کا لٹریسی ریٹ تقریباً 97% ہے۔ چین ایشیا کے مشرق میں واقع ہے، جو کہ پاکستان سے 2 سال بعد بنا، اور سب سے پہلے اسے بطور ملک بھی تسلیم پاکستان نے کیا تھا، اور پہلا غیر ملکی جہاز بھی PIA کا تھا جس نے چین کی سرزمین پر لینڈ کیا تھا، اور اس کا پرتپاک استقبال کیا گیا تھا، اور وہی جہاز آج چائنا کے میوزیم میں جگہ بنا چکا ہے۔ چینی بہت پسی ہوئی قوم تھی۔ جاپان نے دوسری جنگ میں تقریباً 2 کروڑ چینی مارے تھے۔ چین کو بینکنگ کا نظام ایک پاکستانی معیشت دان نے دیا تھا۔ ہمارے دیوے نظام کو لے کر آج چین کہاں اور ہم کہاں ہیں؟ کیا آپ یہ بات جانتے ہیں کہ امریکہ جیسا طاقتور ملک بھی آج چین کا 131 ٹریلین ڈالر کا مقروض ہے، اور امریکن پرائیویٹ کمپنیاں 19.5 ٹریلین ڈالر کے مقروض ہیں۔ چینی لوگ چین کا نقصان ذاتی نقصان تصور کرتے ہیں۔ چین میں فیس بک بلاک ہے، مگر اس کے باوجود بھی فیس بک کے 95 ملین صارفین ہیں۔ دنیا میں سب سے زیادہ بلند و بالا عمارتیں بھی چائنا میں ہی ہیں۔ چین کا قومی کھیل ٹیبل ٹینس ہے، جبکہ دنیا کی سب سے بڑی فوج بھی چائنا کی ہے۔ چین میں ہر سال 20 سال پرانے 20 ملین درخت چاپ سٹک بنانے کے لیے کاٹے جاتے ہیں۔ چین دنیا کا امیر ترین ملک ہے، مگر آج بھی 10 کروڑ لوگ روزانہ $1 سے کم پر گزارا کر رہے ہیں۔ تو دوستو، یہ تھی دنیا کے امیر ترین ملک چائنا کے بارے میں دلچسپ معلومات پر مبنی ایک تفریحی ویڈیو۔ تو یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنے کے ساتھ ساتھ کمنٹس میں بھی اپنی قیمتی رائے کا اظہار کریں۔ اللہ نگہبان۔